رحمتوں کا نزول کافی ہے، بخششوں کا حصول کافی ہے، روز محشر ہم آسموں کے لیے ایک نگاہ رسول کافی ہے، روز محشر ہم آسموں کے لیے ایک نگاہ رسول کافی ہے، اور بہر دیدہ فرشتوں لوگوں خاک طیبہ کی دھول کافی ہے، خاک طیبہ کی دھول کافی ہے، دو جہاں کی سعادتوں کے لیے اتباع رسول کافی ہے، اور شیطان کے وسوسوں کے لیے نعرہ یا رسول کافی ہے۔ میری بخشش کے واسطے انعام، میری بخشش کے واسطے انعام حب آل بطول کافی ہے۔ اللہ کا شکر ہے جس نے آج تمام بھی اپنے حاضر ہونے کی سعادت بخشی، دادا حضور کی بارگاہ میں سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے نیاز ہم آئے ہوئے ہیں، اور دنیا پھیلاتے آئے ہیں، اور جس کو بلائے آئے اور بلاتے آئے کبھی کبھی خالی واپس نہیں بھیجتا۔ ہم اس یقین کے ساتھ یہاں پہ بیٹھے ہیں، میں جو کہتے ہیں مضمون ہے عظمت ائمہ اہل بیت۔ اب اس پر میں اگر ڈیٹیل میں نکلوں تمہید باندھوں بات لمبی ہو جائے گی، میں مختصر انداز سے بات کرتا ہوں۔ اس بات ماشاء اللہ وقت کے بڑے بڑے سید علماء وہ تشریف فرما ہے، اور پہلے انتظار ہے کہ کب جان چکے اور اس کے بعد میں کتاب کروں، مگر میں تھوڑی سی سماج کی زحمت دینا چاہ رہا ہوں۔ لوگوں رب دو جہاں کی قسم عظمت ائمہ اہل بیت کے اظہار کے اصل وارث ہیں ہی سنی، وہ اہل بیت کا نام لیتے ہیں، وہ اہل بیت کے سارے افراد کو نہیں مانتے، اور جو اصحاب رسول کے نام پر دکانداریاں چلائے ہوئے ہیں وہ اصحاب رسول کی سارے افراد کو نہیں مانتے، اور جو خصوصیات کو ماننے کی بات کرتے ہیں ان کے نظریات کو نہیں مانتے۔ سنی تجھے مبارک ہو، اصحاب رسول
आइमा इकराम की अज़मतों का ये हाल है कि जिनकी मोहब्बत और जिनकी मोहब्बत का हुक्म रब्बे जो जहां ने अता फरमाया है कि उनका मैं इकराम न करे मैं और हुजूर की आल उनका मैं तो जवाब हुजूर की आल कहने लगे कि हुजूर की आल है मगर जरूरी नहीं औलाद और औलाद उसका इकराम ही करके चले जाए। मैंने कहा यहाँ पे शरीफ मसला फिक्री मसला मैं आपके सामने अर्ज करना चाहता हूँ। कहने लगे वो क्या? मैंने कहा आप देखिए वुज़ू करते हैं इकराम की बात है मैं ये बात अर्ज करता था कि खड़े होकर किसी का इकराम नहीं करना चाहिए झुकना चाहिए। ये सारे कयाम नमाज भी है रसूल नमाज भी है इस तरह किसी का अदब ना करो मैं किसी समय में रहकर करो नाना की अदब नहीं और ये नमाज में है कयाम मैंने कहा ठीक है रकू नमाज में मैंने कहा बिल्कुल ठीक है सजदा नमाज में मैंने कहा बिल्कुल ठीक है खुदा के अलावा किसी के लिए इतने शेर है मैंने कहा मैं एक मिनट के लिए आपकी बात रोकता हूँ। मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम नमाज में जब शुरू होता है तो कहते हैं नहीं कहते मैं कहते हैं नमाज में हिस्सा दे ही ना प्यार करते हैं ड्रामे मारते हैं तुम्हारे ये तुम क्या करो खड़े होकर नहीं करना चाहिए। जमजम शरीफ के पानी के बारे में क्या हुक्म है जी खड़े होकर मैंने कहा क्यों क्या मैं काजी की मुझसे कहा उस पानी को निस्बत सैयदना ज़मीनुल्लाह के कदमों से हुई रब्बे कदर ने कहा कि मेरे प्यारे के कदमों को छूने वाले का भी एहतराम करो। खड़े होकर अभी एक पानी और है जिसको खड़े होकर पीने को वुज़ू करते हैं जो पानी फट जाए फरमाया से एक पी लिया करो मगर कैसे ऐसा नहीं खड़े होकर बारी ताकत हमें ये सब याद नहीं हमारे दिल में ये मसला आ नहीं रहा कि पानी जो हमने पास किया था जिससे हमने वुज़ू किया वो जमीन पे बह गया वो नालियों में चला गया हम अगर एक काम करते तो उस पानी का करके जिसने हमें पास किया था बारी ताकत ये बाद वाले पानी के बारे में सही हुक्म क्यों मिला कि ये खड़े होकर भी और इसका एहतराम करो। शरीयत का हमें मिसाल दे रही है कि जिस असल का तुम पर एहसान हो उसकी नस्ल का एहतराम करो। जिस पानी ने पास किया था उसके बचे हुए का एहतराम करो। तो मैंने कहा किया हम उनकी नस्ल का एहतराम आगे बात को थोड़ा सा मैं आगे ले जाना चाहता हूँ। कुर्बान है महान है अब मैं सुनता मेरी जिस असल का एहसान हो उसकी नस्ल का एहतराम लाजिम है और जिस असल का एहसान है उसकी नस्ल का एहतराम न करना एहसान फरामोशी। अल्हम्दुलिल्लाह की सारी ऐसे कहते भाग के उनको सलाम करती मगर एक शिकवा मुझे अपनों से दी सारे मुझे आपके नहीं होते कुछ अपनों से भी होते। मेरा सवाल ये है हाथ उठा के मुझे जवाब देने मैंने कभी नहीं कहा तो सुभान अल्लाह नारा लगाओ बात को नहीं मगर इस बात को मैं आपने किसने किया है बात सुनिए कि आका सिद्धा में थे इमाम आजम कितना इमाम हुसैन सबको के सवाल आका ने सिद्धा तभी कराया आपने किसने सुना है कि इमाम अंबिया सज्जा में है या रसूल में कंधों पे इमाम हसन शाहजादा रसूल बैठे हुजूर ने सज्जों को लंबा किया। मैं क्यों ना शिकवा करूं अपनों से मैं क्यों ना रोऊं अपनों के सामने मैं क्यों ना आपसे कहकर की शिकवे की बात करूं। अगर तुम्हें क्या हो गया तो राशियों की तरह एक मैं
میں امام حسین کا ذکر نہیں چھوڑیں گے اور امام حسین کے عظمتوں کو سلام کرتے ہوئے امام حسن کو نظر انداز نہیں کریں گے. پتا کرے کہ یہ اہل سنت ہے اور ان کی نقامی کس طرح اپنے مجھے اشارہ بھی کیا ہے. میں گفتگو کو ضرور کرنے لگا ہوں. صرف ایک حدیث پاک کا اشارہ دے کر تاکہ پتہ چلے دونوں شہزادوں کی شان کیا ہے. حضرت اسامہ بن زید فرماتے ہیں کہ حضور سے کام کر جائے کہ حاجت کی رات کا وقت تھا تو حضور کے دروازے پہ چلا گیا. مسئلہ بتانے والوں حاجت رات صرف خدا. اسامہ بن زید کو اس مسئلے کا نہیں پتا. اگر کوئی کہے کہ بچے تھے ابھی میں تھے بیچی گئے تھے تو میں نے کہا بس اگر وہ میں تھے تو نبی بھی میں تھے نہیں کہتا. حضور نے میرے زمانے کے حاجت لے کے کیوں آئے؟ حضور نے حاجت نہیں کیا تھی. آپ نے کپڑا جوڑا ہوا تھا چھپایا ہوا تھا. میں نے آپ یہ کیا ہے؟ حضور نے کپڑا ہٹایا تو میں نے دیکھا حسن اور حسین. جب میں نے یہ دیکھا میری حضور نے سنا یہ میرے بیٹے اور میری بیٹی کے بیٹے دعا کرے. حضور نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی اللہم انی احبہما فاحبہما فاحب من یحبہما. بھائی صاحب میں بھی ان دونوں سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان دونوں سے پیار کر اور قیامت تک جو ان دونوں شہزادوں سے پیار کرے مجھ سے بھی پیار کر. حسنین کے دو نین تھے. حسنین کے دو نین تھے. 100 نین تصدق. حسنین کے دو نین تھے. 100 نین تصدق. 100 نین کو کیا چیز ہے؟ 100 نین تصدق. وما علینا